खुदावंद के पाक कलाम में से अमाल की किताब उसका दूसरा बाब और पहली 4 आयत आपके गोशगुजार कर रहा हूं, जो इस तरह है। जब ईद पंतिकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सन्नाटा होता है, और उससे सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया, और उन्हें आग के शोले की सी फटती हुई जुबानें दिखाई दी, और उनमें से हर एक पर आ ठहरी, और वो सब रूहुल कुद्स से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे, जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। खुदावंद की बरकत उसके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हो, आमीन। दुआ मांगे। खुदावंद यीशु मसीह में हमारे रहीम बाप, बड़ी आजी हलीमी और फरोतनी के साथ अपने सारे गुनाहों का इकरार करके तेरे हुजूर आते हैं। अपना करम कर अपने अदना खादिम पर, पाक रूह की मामूरी अता कर, जो कुछ भी पेश किया जाए वो तेरी तरफ से हो, रूहुल कुद्स की रहनुमाई में हो, और बहुतों का ईमान खुदावंद मजबूत हो। रहीम बाप, बख्श दे कि ये पैगाम तेरे जलाल का सबब बने, मसीह यीशु के नाम से, आमीन। असीस भाई और बहनों, आज ईद पेंतिकोस्त के मौके पर पहली बात जो आपके गोशगुजार करना चाहता हूं वो ये है कि रूहुल कुद्स जैसा पहले था वैसा ही मौजूदा दौर में भी है, और जो कुछ उसने उस वक्त किया वो आज भी वही करने की कुदरत रखता है। अगर हम मीका की किताब उसके दूसरे बाब की 7वीं आयत पढ़ें तो हमें इस बात का पता चल जाता है। यहूदी अकीदे के मुताबिक पेंतिकोस्त वो दिन था जब शरीयत दी गई, और आपको मालूम है कि जब शरीयत दी गई या शरीयत दिए जाने के वक्त कोहे सीना पर खुदा की कुदरत और ताकत का इंतहाई शानदार इजहार पाया जाता है। कलाम मुकद्दस ये बताता है कि पेंतिकोस्त पहले फलों की ईद थी, और ये वो वक्त था जब पकी हुई फसल की पहली बालियां खुदावंद खुदा की नजर की जाती थी। बहरहाल आज मेरा मकसद ये नहीं कि रूहुल कुद्स के नुज़ूल को महज एक तारीखी बात के तौर पर बयान किया जाए, बल्कि ये बयान करना मकसूद है कि हम खुदा की गवाही के लिए बुलाए गए। खुदा बाप ने हमारे लिए रूहुल कुद्स की सूरत में मददगार भेजा ताकि मसीह यीशु की दूसरी आमद तक हमारे साथ रहे। आप देखते हैं, ईमान रखते हैं, कलाम मुकद्दस में पढ़ते हैं कि रूहुल कुद्स नाजिल हुआ, रूहुल कुद्स आया, और यही आपको बताना चाहता हूं कि रूहुल कुद्स खुदावंद यीशु मसीह की दूसरी आमद तक हमारे साथ है। रूहुल कुद्स नाजिल होने के बाद वो वापस कभी नहीं गया, और रूहुल कुद्स हमारे नजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह की दुआ के मुताबिक आया था कि हमेशा हमारे साथ रहे। ये ऐसा मददगार है जो आरजी या वक्ती तौर पर नहीं था, और उसकी कुदरत का इजहार भी सिर्फ एक ही बार नहीं था। रूहुल कुद्स हमारे दरमियान मौजूद है, और चाहिए कि हम अपने दरमियान उसके इलाही काम की तवक्को रखें। अगर रूहुल कुद्स हमारे दरमियान काम नहीं करता तो हमें अपने अंदर झांकने की जरूरत है कि वो कौन सी चीज है या वो कौन सी बात है जो हमारे दरमियान काम करने में रूहुल कुद्स की राह में रुकावट है। आज मेरी दुआ यह है कि हमारा ईमान तकवीयत पाए और रूहुल कुद्स के लिए हमारी ख्वाहिश ज्यादा से ज्यादा बढ़े।
تاکہ ہم خدا کے پاک روح کو اپنے درمیان ویسا ہی عمل کرتے دیکھیں جیسا شروع میں ہوا۔ اب یہاں پہ جو کچھ میں نے آپ کے سامنے پڑھا، یہاں روح القدس کی دو نصیحت آمیز علامات ہیں، اور پنتیکوست کے دن یہ دونوں علامات بڑی نمایاں دکھائی دیتی ہیں۔ دو علامات جو یہاں بیان کی گئی ہیں وہ ہیں زور کی آندھی اور آگ کے شعلے کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں۔ سب سے پہلے ہم آندھی کے بارے دیکھتے ہیں۔ جب آپ کلام مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو آندھی الوہیت کی علامت یا نشان ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ روح القدس کے لیے یہ انتہائی مناسب علامت یا نشان ہے، اور پرانے عہد نامے میں خدا نے اکثر اوقات اپنے آپ کو دم یا آندھی کی علامت سے ظاہر کیا۔ عبرانی زبان میں آندھی یعنی وینڈ اور روح یعنی اسپرٹ کے لیے ایک ہی لفظ استعمال ہوا، اور اسی طرح یونانی زبان میں بھی جب خداوند یسوع مسیح نیکودیمس سے بات کر رہے تھے یوحنا رسول کی انجیل کے 3 باب کی 8ویں آیت میں، تو یہ ترجمہ کرنا اتنا آسان نہیں ہے کہ یسوع مسیح نے کب روح کہا اور کب ہوا۔ یہ بھی یاد رکھیے کہ ہوا ہلکی اور پراسرار ہوتی ہے، اسی لیے تو اسے روح کا قریب ترین مشابہ کہا جاتا ہے۔ حزقیل کی کتاب میں ایک بڑی مشہور رویا بیان کی گئی ہے۔ جب اس نے سوکھی ہڈیوں کی وادی دیکھی تو ہم سب جانتے ہیں کہ خدا نے اپنے بندے حزقیل سے کہا، تو ہوا سے نبوت کر اے آدم زاد، اور ہوا سے کہہ، خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ اے دم تو چاروں طرف سے آ۔ حزقیل کی کتاب کے 37ویں باب کی 9ویں آیت میں۔ پھر ایوب کے بارے ہم دیکھتے ہیں، خداوند نے ایوب کو بگولے میں سے جواب دیا، 38واں باب اس کی پہلی آیت۔ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا اپنے خادموں کو سکھانے کے لیے اس طرح بھی ظاہر ہوتا ہے، یعنی ہوا آندھی میں اور بگولے میں، جیسا ہم نے دونوں حوالوں میں دیکھا۔ اس کے ساتھ پنتیکوست کے دن ہوا کے ساتھ آواز بھی تھی، زور کی آندھی کا سناٹا۔ حالانکہ خدا کا پاک روح خاموشی سے بھی کام کر سکتا تھا، لیکن غور سے سنیے الفاظ، لیکن بچانے یعنی نجات دینے کے سلسلے میں وہ آواز کا استعمال کرتا ہے۔ یہ آواز، زور کی آندھی کا سناٹا جو ہے، یہ اس بات کا اظہار ہے کہ روح القدس خاموشی سے نہیں بلکہ نجات دینے اور بچانے کے سلسلے میں آواز کا استعمال بھی کرتا۔ خدا کا پاک روح خدا کی بادشاہی کے پھیلاؤ کے لیے صرف خاموشی ہی کے ذریعے کام نہیں کرتا، کیونکہ کلام مقدس یہ بتاتا ہے کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے۔ اگر خدا نے کان اور زبان نہ دی ہوتی تو خاموش عبادت نہ صرف مناسب بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ضروری ہوتی۔ اب چونکہ خدا نے ہمیں کان دیے ہیں، اس لیے خدا چاہتا ہے کہ ہم سنیں۔ خدا نے ہمیں زبان دی ہے تاکہ ہم بولیں۔ یہ آواز جس کا یہاں ان آیات میں ذکر ہے، وہاں جو لوگ موجود تھے ان کو آگاہ کر رہی تھی، ان کو آگاہ کرنے کے لیے تھی کہ کچھ ہونے کو ہے۔ یہ آواز اس بات کا واضح اشارہ تھا کہ یہ براہ راست آسمان کی طرف سے ہے، اور یہ اس حقیقت کا اظہار بھی ہے کہ خدا کے روح کی طاقت انسانی اختیار یا انسان کے بس سے بالکل باہر ہے۔ اس پر اسرار آندھی سے وہ گھر جہاں شاگرد موجود تھے، جمع تھے، گونج گیا۔ اگر یہ زور کی آندھی عام آندھی ہوتی تو گھر سے باہر بھی محسوس کی جا سکتی، یا اگر بہت زور کی آندھی ہوتی تو شاید اس گھر کو برباد کر دیتی، گرا دیتی۔
اور اس کے اندر موجود جو لوگ تھے وہ بھی زخمی ہو جاتے. اگر یہ صرف اسی گھر کو نشانہ بناتی، لیکن اس آسمانی آندھی نے اس گھر کو گرانے یا برباد کرنے کی بجائے معمور کر دیا، بھر دیا. یہاں کلام مقدس نے ہمیں کیا بتایا کہ اس آندھی سے وہ گھر جہاں شاگرد موجود تھے وہ بھر گیا، اور ان لوگوں کو وہاں موجود جو لوگ تھے ان کو اٹھا کر پھینکنے کے بجائے ان کو برکت دی، ورنہ آندھی تو ادھر ادھر چیزیں ادھر ادھر اٹھا کے پھینک دیتی. اب نشان یا علامت کے معنی یہ ہے کہ بطور دم یعنی ہوا آندھی انسان کے لیے بہت ضروری ہے. کیا کہہ رہا ہوں؟ بطور دم کے طور پر انسان کی زندگی کے لیے، چونکہ ہوا کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا، جس قدر ہوا ضروری ہے انسان کے زندہ رہنے کے لیے، اسی طرح انسان کی روح کے لیے خدا کا پاک روح انتہائی ضروری ہے. اسی کے وسیلے ہم تحریک اور تر و تازگی پاتے ہیں، اور پھر اسی کے وسیلے سے ہم زندہ رہتے ہیں. اسی کے وسیلے ہماری باطنی زندگی پرورش پاتی اور ترقی پاتی ہے. خدا کے بندوں کے لیے اس کا پاک روح ان کے نتنوں کا دم ہے. خدا کے لوگوں کے لیے اس کا پاک روح کیا ہے؟ ان کے نتنوں کا دم ہے. وہ اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے. یہ پاک دم انہیں صرف تحریک اور تازگی دینے کے لیے نہیں تھا، بلکہ انہیں تقویت بخشنے کے لیے بھی تھا. اور آپ جانتے ہیں، کبھی آپ سمندر کے کنارے جائیں تو سمندر کے اوپر سے گزرنے والی ہوا جو ہے، جب انسان کو لگتی ہے تو انسان بڑا اپنے آپ کو فریش تازہ محسوس کرتا ہے، اور وہ بڑی فرحت بخش ہوتی. میں سوچتا تھا کہ اگر زمین پر یا زمین کی ہوا کے جھونکے اس قدر فرحت بخش ہو سکتے ہیں تو آسمان سے آنے والی یہ ہوا جو ہے یہ کس قدر فرحت بخشتی ہوگی. اس زور کی آندھی نے شاگردوں کو تحریک دی اور خداوند کے مزید کام کے لیے انہیں پورے طور سے تیار کیا. انہیں آسمانی زندگی کی تحریک ملی، انہیں پاکیزہ جوش ملا، کیونکہ وہ روح القدس سے بھر گئے، روح القدس سے معمور ہو گئے. بلا شبہ یہ پاک روح کی ناقابل مزاحمت قوت کا اظہار تھی. یہ آندھی پاک روح کی ناقابل مزاحمت قوت کا اظہار تھی، جس کے سامنے کوئی ٹھہر نہیں سکتا. اگر ہم پاک روح کو اپنی زندگی میں کام کرنے دیں، آپ دیکھو گے کہ پاک روح کس قدر آہستگی اور نرمی کے ساتھ آتا ہے. صبح کے وقت جس کو نسیم سحر کہا جاتا ہے، چلنے والی ہوا کو کبھی مشاہدہ کیجئے کہ پھول جو نازک ہوتے ہیں ان کے اوپر چھوٹے چھوٹے انسیکٹس، کیڑے بیٹھے ہوتے ہیں شفاف پروں والے. کبھی آپ نے دیکھا کہ وہ نسیم سحر ان پھولوں کو پنکھا کرتی ہے، پنکھا کر کے ان پر بیٹھے ہوئے ان شفاف پروں والے چھوٹے چھوٹے کیڑوں کو گرا نہیں دیتی. اتنی شگفتگی اور آہستگی ہے اس میں. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاک روح ہماری زندگی میں اسی طرح سے تحریک ضرور بخشتا ہے، لیکن ہمیں گراتا نہیں ہے. ہم قائم رہتے ہیں، اطمینان پاتے ہیں، تسلی پاتے ہیں. ہاں، ایک اور پہلو اس کے ساتھ وہ تیز آندھی کی طرح بھی آتا ہے. خدا کا پاک روح تیز آندھی کی طرح بھی آتا ہے اور ہم جوش سے بھر جاتے ہیں. ایک تو شگفتگی اور آہستگی کا ذکر ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ خدا کا پاک روح تیز آندھی کی طرح بھی آتا ہے تاکہ ہم جوش سے بھر جائیں اور پھر خداوند کے حضور سجدہ ریش ہو کر رحم کے طلبگار ہوں. پاک روح کی قوت کے سامنے کوئی ٹھہر نہیں سکتا.
آئیے دوسری علامت کا ذکر کرتے ہیں جو آگ تھی. آگ بھی کلام مقدس جب ہم پڑھتے ہیں تو الوہیت کی علامت ہے. بائبل مقدس یہ بتاتی ہے پیدائش کی کتاب اس کے 15واں باب 17ویں آیت کہ ابراہم نے جلتی ہوئی مشلیں دیکھیں، موسیٰ نے جلتی ہوئی پہاڑی دیکھی خروج کی کتاب کے 3 باب کی 2 آیت میں. اور کلام مقدس یہ بتاتا ہے تواریخ کے 2 کتاب کے 7ویں باب کی 1 آیت میں کہ سلیمان نے جب خداوند کے لیے انتہائی خوبصورت گھر تیار کر لیا تو اس کی تقدیس یعنی اس کی مخصوصیت جو تھی قربانی پر آسمان سے اترنے والی آگ میں پوشیدہ تھی، جو اس بات کا نشان تھا کہ خداوند خدا یہوہ خدا وہاں موجود ہے. کیونکہ اس سے پہلے جب خیمہ اجتماع خداوند کا مسکن تھا تو خدا نے اپنے آپ کو دن کے وقت بادل کے ستون اور رات کے وقت آگ کے ستون میں سے ظاہر کیا. کلام مقدس یہ بتاتا ہے کہ ہمارا خدا بھسم کرنے والی آگ ہے. اس طرح آگ خدا روح القدس کے بہت مناسب علامت ہے. خداوند کی تعریف کیجیے. خداوند کی تعریف اس بات کے لیے کہ شعلے کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں جو ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہری اس بات کا نشان تھی کہ وہاں جو چنیدہ اور خداوند کا الگ کیا ہوا گروہ موجود تھا ان میں سے ہر ایک کے دل اور ذہن کو چھوا گیا. کیا مہربانی ہے خداوند کی، کیا فضل تھا خداوند کا کہ یہ آگ انہیں بھسم کرنے کے لیے نہیں تھی، کیونکہ ان میں سے کوئی بھی شعلے کسی زبانوں سے زخمی نہیں ہوا. مطلب یہ ہے کہ جنہیں خدا اپنے کام کے لیے تیار کرتا ہے جب خدا ان سے ملاقات کے لیے آتا ہے تو انہیں کوئی خطرہ نہیں ہوتا. انہوں نے خدا کو دیکھا پھر بھی زندہ رہے، انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا. انہوں نے خدا کی آگ کو دیکھا لیکن بھسم نہیں ہوئے. اور گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں ان ساری باتوں سے کہ یہ حق صرف انہی کو حاصل ہوتا ہے جو اس کی خدمت کے لیے تیار کیے جاتے ہیں، جو اس کا پیغام پہنچانے کے لیے تیار کیے جاتے ہیں، جو اس کے کلام کے پھیلاؤ کے لیے تیار کیے جاتے ہیں. اور خدا سے ایسی رفاقت کے لیے پاک کیے جاتے ہیں. اس علامت یا نشان سے یہ ظاہر کرنا مقصود تھا کہ پاک روح انہیں اس طرح منور کرے گا جس طرح آگ روشنی دیتی ہے. کلام مقدس میں لکھے کہ روح حق تم کو سچائی کی راہ دکھائے گا. اس وقت سے وہ شاگرد، وہ چنیدہ گروہ غیر تربیت یافتہ نہیں رہی. بہت سے مجھے افسوس ہے کہ بہت سے لوگوں کے بات کرو تو وہ کہتے ہیں شاگرد کون سے پڑے ہوئے تھے. اور خدا کے لوگوں ان کی ٹریننگ دیکھو. اس وقت سے وہ غیر تربیت یافتہ نہیں رہے بلکہ اسرائیل کے استاد. اور جن قوموں کو کیا کہا خداوند نے، قوموں میں جا کر منادی کرو. جن قوموں کو انہوں نے یسوع مسیح کے لیے شاگرد بنانا تھا ان کے لیے ہادی، ان کے لیے رہنما بن گئے. اس لیے خدا نور کا روح ان پر نازل ہوا. اب آگ جو ہے روشنی دینے کے علاوہ ایک اور کام بھی کرتی ہے، حرارت پیدا کرتی ہے. ان پر آ کر ٹھہرنے والے شعلے نے انہیں محبت میں اس قدر تاباں کر دیا، اس قدر روشن کر دیا، اس قدر جوش سے بھر دیا کہ وہ لوگوں میں جا کر لڑکھڑاتی زبان کے ساتھ محض بحث مباحثہ یا منطق یا دل لبھانے والی باتیں نہ بولیں بلکہ پرجوش ثبوتوں کے ساتھ لوگوں کو یسوع کے پاس آنے کی دعوت دیں تاکہ لوگ نجات پائیں اور موت سے نکل کر زندگی میں آ جائیں. آگ جو ہے اس کا ایک اور کام بھی ہے کہ یہ تحریک کو ظاہر کرتی ہے. خدا چاہتا ہے کہ وہ الہی اثر کے تابع ہو کر بولیں. جس طرح خدا کا پاک روح انہیں بولنے کی
قوت بخشے اس طرح بولیں. اور میری دعا ہے کہ خداوند اپنے ہر ایک خادم کو تجربہ بخشے کہ شعلے کی سی پھٹتی ہوئی زبان اس پر آ ٹھہرے. خدا کرے کہ اس کی آگ ہمارے باطن میں مسلسل جلتی رہے اور ہمارے گناہوں کو بھسم کرتی رہے. ایسا پاک شعلہ جو ہمیں خدا کے سامنے سوختنی قربانی کے لیے پیش کرے. خدا کی خاطر جوش کا کبھی نہ بجھنے والا شعلہ اور صلیب سے وفاداری کا شعلہ ہمارے اندر جلتا رہے. عزیز بھائی اور بہنوں، ذرا توجہ تو کیجئے کہ نشان صرف آگ ہی نہیں تھا بلکہ آگ کے شعلے کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں. کیوں؟ جو مجھے سمجھ آئی ہے کیونکہ خدا بولنے والی کلیسیا چاہتا تھا. ایسی کلیسیا نہیں جو تلوار لے کر لڑائی کرے، کیونکہ ایسے ہتھیاروں سے ہمارا کوئی واسطہ نہیں ہے. خدا تو ایسی کلیسیا چاہتا تھا جس کے منہ سے تلوار نکل رہی ہو، اور وہ تلوار ہے یہ خدا کا زندہ پاک کلام. خدا ایسی کلیسیا چاہتا تھا جو ایک ہی ہتھیار سے یسوع مسیح کی انجیل کی منادی کرے. مشاہدے کی بات ہے، آپ اتفاق کریں گے کچھ خادموں کے لیے شاید پینتیکوست جو ہے وہ پھولوں کی زبان ہے، لیکن کلام مقدس آپ کے سامنے ہے. رسولوں کے لیے پینتیکوست پھولوں کی زبان تو نہ تھی، یا یوں کہہ لیجئے کہ رسولوں کا پینتیکوست پھولوں کی زبان سے تو واقف نہیں، ہاں البتہ شعلے کی زبان سے ضرور آشنا تھا. ایسی زبان جو منادی کے دوران بڑی آشفتگی اور شگفتگی کا اظہار کرے. خدا کا روح ایسی زبان کے استعمال کے لیے نہیں بلاتا جیسی ابلیس نے ہوا کو بہکانے کے لیے استعمال کی تھی. آگ، شدت، شعلہ، جذبہ، ان میں سے کوئی ایک چیز بھی مصنوعی یا وقتی نہیں ہونی چاہیے. جن کے نزدیک آگ، شدت، شعلہ اور جذبہ محض مصنوعی اور وقتی ہیں، وہ کلیسیا کو فریب دیتے ہیں. ایمانداروں کا یہ شیوا نہیں ہے. چاہیے کہ سب کچھ قادر مطلق خدا کے پیغام سنانے کے لیے استعمال ہو. خدا کے پاک روح کا طریقہ یہ ہے کہ پوری قوت کے ساتھ خدا کی سچائی لوگوں تک پہنچائے. یہ سادہ مگر آگ کے شعلے جیسا ضرور ہے. سادہ ضرور ہے مگر بھسم کر سکتا ہے. یہ تھے وہ دو نشانات جو پینتیکوست کے روز ظاہر ہوئے. اب میں چاہوں گا کہ ہم بڑی احتیاط کے ساتھ یہ مشاہدہ کریں کہ روح القدس ان دونوں نشانات کے وسیلے کس طرح سکھاتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ جب باپ کی طرف سے روح القدس خداوند یسوع مسیح پر نازل ہوا، اس کے خدا کے بیٹے پر نازل ہوا، تو کس شکل میں ہوا؟ کبوتر کی شکل میں. کبھی آپ نے سوچا کہ کیوں؟ اس ناطے سے اگر دیکھا جائے تو یہ سلامتی اور امن کا نشان تھا، کیونکہ مسیح یسوع اپنی ساری زمینی زندگی میں دکھ اٹھانے کو تھا. وہ ایک دکھ اٹھانے والا خادم تھا. اس کا مسا امن اور سلامتی کا مسا تھا. اسے شعلے کی سی پھٹتی ہوئی زبان کی ضرورت نہیں تھی. اب جب بیٹے کی طرف سے روح القدس اس کے شاگردوں پر نازل ہوا تو وہ دم کی طرح تھا. ان پر پھونکا اور ان سے کہا روح القدس لو. جب یسوع مسیح نے کہا تو یہ دم کی مانند تھا. کیوں؟ کیونکہ یسوع مسیح کے خادموں کے لیے پرجوش نئی زندگی اس کے خادموں کی اہم ضرورت ہے. اسی لیے تو وہ اپنا روح القدس نازل فرماتا ہے. اب جب ہم نے دیکھا
कि रूहुल कुद्स हमारी बातनी जिंदगी के लिए तरोताजगी है, तो यह भी याद रखिए कि वो हम पर इसलिए भी नाजिल होता है कि हमें दूसरों के लिए बरकत ठहराए। वो जोरदार आंधी की तरह आता है ताकि जो कुछ हम बोलते हैं वो इधर उधर फैला दे। आंधी से चीजें इधर उधर हो जाती हैं ना। वो जोरदार आंधी से इसीलिए आता है कि हमारे मुंह से निकलने वाला खुदा का कलाम इधर उधर फैल जाए। और आग की तरह इसलिए आता है ताकि खुदा की सच्चाई जो हम बयान करें उसकी राह में आने वाली हर रुकावट को जलाकर भस्म कर दे। रूहुल कुद्स के नुज़ूल के बाद ही हमारे अल्फाज जिंदगी और शोले से भरपूर हो सकते हैं। ये अल्फाज रूहुल कुद्स के दम से उठते हैं और शोलों की तरह गिरते हैं और आदमी की रूह को खुदा की ख्वाहिश के लिए उभारते हैं। जिस तरह एक शोला कहीं गिरता है वो उस आग को और ज्यादा बढ़ा देता है, इसी तरह कहना यह चाहता हूं कि ये अल्फाज यानी खुदा के कलाम की मुरादी के अल्फाज जो हैं रूहुल कुद्स के दम से उठते हैं, शोलों की तरह गिरते हैं और आदमी की रूह को खुदा की ख्वाहिश के लिए और ज्यादा उभार देते हैं। इसके कलाम मुकद्दस ये बताता है कि फौरी असरात क्या हुए। ये सारा बाब पढ़िए जाके, कभी देखिए फौरी असरात क्या हुए, क्योंकि ये निशान सिर्फ ऐसे नहीं दिए गए थे, इनके दो फौरी असरात हुए। पहला तो यह था मामूरी यानी भर जाना। कलाम मुकद्दस कहता है रूहुल कुद्स से भर गए। और दूसरा बोलने की कुव्वत या बोलने की ताकत। पहला असर जो है यानी रूहुल कुद्स से भर जाना, कलाम मुकद्दस कहता है जहां वो बैठे थे वो सारा घर मामूर हो गया। अगरचे हमारे उर्दू तर्जमे में इसके लिए लफ्ज गूंज इस्तेमाल हुआ है कि जहां वो बैठे थे गूंज गया, लेकिन अंग्रेजी जुबान में बहुत वाज़ेह है फिल्ड आउट द हाउस, तमाम घर भर गया। सिर्फ घर ही मामूर नहीं हुआ बल्कि वहां मौजूद खुदा के चुनिंदा लोग भी मामूर हो गए, भर गए, क्योंकि लिखे वो सब रूहुल कुद्स से भर गए। जब वो बोलने के लिए उठे जो मामूर हो गए थे, तो जो लोग ठट्ठा करने वाले थे उन्होंने उनकी हालत को यूं बयान किया। 13वीं आयत में लिखे, और बाश ने ठट्ठा करके कहा कि ये तो ताजा मै के नशे में है। दीज मैन आर फुल, ये ताजा मै के नशे में है। एक तो नशा और उसके साथ तो उन्होंने कहा कि ताजा मै के नशे में है। मैं गुजारिश ये करना चाहता हूं, जरा भेद देखिए क्या खुदावंद का कलाम हमें सिखाता है यहां। इन ठट्ठा करने वालों को वाज़ेह तौर से मालूम हो गया कि वो एक ही यानी वाहिद नशे में है, कोई और नशा नहीं किया हुआ जो खुदा के कलाम के मुताबिक ममनुआ होता। अजीज भाइयों बहनों, मैं और आप हम सब फितरती तौर से खाली हैं, बेफायदा और नाकारा हैं। जब हमारी हालत ऐसी है तो हम में से हर एक को रूहुल कुद्स से मामूर होने की जरूरत है। जहां खुदा का पाक मशरूफ अमल होता है वहां वो पहले मामूर करता है और इसके बाद बोलने की कुव्वत बख्शता है। अगला निशान था बोलना। यूं ही वो रूहुल कुद्स से भर गए, उन्होंने बोलना शुरू कर दिया। और ऐसा लगता है कि उन्होंने उन लोगों के सामने बोलना शुरू कर दिया जो वहां आए थे। अब खामोश रहना उनके बस की बात नहीं है। उनके अंदर मौजूद कुव्वत जो है रूहुल कुद्स की, वो इस बात का तकाजा करती है कि इजहार किया जाए, और लाजिम था कि इस इजहार के लिए वो बोल उठे। जब किसी में खुदा का पाकरू काम करता है या जब किसी पर खुदा का पाकरू नाजिल होता है तो वो अपनी ख्वाहिश के मुताबिक लोगों का इंतजार नहीं करता
کہ اتنے سینکڑے یا اتنے ہزار لوگ جمع ہوں گے تو میں بولوں گا۔ عزیز بھائی اور بہنوں، بلکہ وہ اگلے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک ہو، دو ہوں یا تین ہوں، جتنے بھی جمع ہوں ان سے ہم کلام ہو سکتا ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اسے ہر صورت بولنا ہے، گواہی دینا ہے، کیونکہ وہ بھرا ہوا ہے اور لازم ہے کہ وہ انڈیلا جائے۔ جو روح القدس سے بھرے ہوتے ہیں وہ انڈیلے بغیر رہ نہیں سکتے، بولے بغیر رہ نہیں سکتے، خدا کی گواہی دیے بغیر رہ نہیں سکتے۔ جب کسی کو خدا کا پاک روح معمور کرتا ہے تو وہ اس طرح یا اس انداز سے بولتا ہے کہ اس کی بات دوسروں کی سمجھ میں آ جائے۔ اگر بات سمجھ میں نہیں آ رہی تو پھر معاملہ کچھ اور ہے۔ وہاں موجود لوگ اپنی اپنی زبان بول رہے تھے۔ یہ روح القدس کے سدھائے ہوئے لوگ، یہ روح القدس کے سدھائے ہوئے اشخاص اس ملک کی زبان بول رہے تھے جس ملک میں وہ لوگ پیدا ہوئے تھے۔ خدا کا پاک روح اس لیے اور اس طرح سے بولتا ہے کہ اس کے الفاظ سمجھے جا سکیں۔ دوبارہ جملہ سنیے، خدا کا پاک روح اس لیے اور اس طرح بولتا ہے کہ اس کے الفاظ سمجھے جا سکیں۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اس گروہ نے نہ صرف سمجھا بلکہ محسوس کیا۔ بات ذرا توجہ سے سنیے کہ پنتیکوست منادی نے ایک ایسا آلہ جراحت ہے، آلہ جراحت ہوتا ہے وہ نشتہ جس سے آپریشن کرتے ہیں۔ پنتیکوست منادی میں ایک ایسا آلہ جراحت ہے جس نے ان کے دلوں پر چوٹ لگائی۔ 37ویں آیت پڑھیے، اور انگریزی میں مجھے بڑا اچھا لگا اس کا ترجمہ، they were pricked in their heart۔ خدا کی سچائی نے ان آدمیوں کو زخمی کیا اور بہت سے خداوند کے لیے قتل ہوئے، یعنی جیتے گئے، پرانی زندگی ان کی ختم ہو گئی اور خداوند کے لیے جیتے گئے۔ کیوں بولا جیتے گئے؟ پتہ کیوں؟ اس لیے کہ زخم ان کے بدن کے انتہائی اہم اور ضروری حصے پر لگا تھا، یعنی دل پر زخم لگا تھا۔ کیا لکھے؟ ان کے دلوں پر چوٹ لگی۔ انہوں نے بہت سے مبشروں کو پہلے بھی سنا ہوگا، لیکن پنتیکوست کے دن یہ تجربہ ان کے لیے بالکل مختلف تھا، کیونکہ کلام مقدس کہتا ہے سب حیران ہوئے اور گھبرا کر ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ یہ کیا ہوا چاہتا ہے۔ اب ایک اور بات کہ جب انہوں نے منادی کی، جب یہ بول اٹھے لوگ شاگرد جو تھے، جو روح القدس سے بھرے ہوئے تھے، تو انہوں نے کیا منادی کی؟ کیونکہ ان کے سامعین کہہ اٹھے، اپنی اپنی زبان میں ان سے خدا کے بڑے بڑے کاموں کا بیان سنتے ہیں۔ عزیزو، بڑی اہم بات ہے۔ ان کا موضوع جو تھا اپنے مقاصد نہیں تھے، اپنی شہرت نہیں تھی، اپنا جلال نہیں تھا، بلکہ خدا کے بڑے بڑے کام تھے۔ اب بڑے کاموں میں کئی دفعہ ہم معجزات سمجھ لیتے ہیں یا شفا سمجھ لیتے ہیں یا روٹی پانی یا کوئی روپیہ پیسہ سمجھ لیتے ہیں۔ اس سلسلے میں کلام مقدس جو رہنمائی کرتا ہے انتہائی اہم ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے سب سے پہلے خدا کے بڑے کام، جس بڑے کام کا ذکر کیا، پڑھ کے تو دیکھیں خدا کا کلام کیا ہے، وہ تھا مخلصی یعنی کفارہ۔ پطرس کی تقریر ایک خوبصورت نمونہ ہے کہ انہوں نے اس سلسلے میں کس طرح کلام کیا۔ خدا کے بندے نے لوگوں کو بتایا کہ یسوع خدا کا بیٹا تھا جسے تم نے مصلوب کروا کر مار ڈالا، وہ تو بنی نوع انسان کے کفارے کے لیے آیا تھا اور اسی کے قیمتی خون کے ذریعے نجات مل سکتی ہے۔ پطرس نے مخلصی یعنی کفارے کی بات کی۔ کاش آج آپ کے اور میرے کانوں میں بار بار یہی گونج سنائی دے، کفارہ کفارہ کفارہ، صرف یسوع کے قیمتی خون کے ذریعے سے، اور کوئی راستہ نہیں ہے اور کوئی طریقہ نہیں ہے۔
जो खुदा की नजर में मकबूल हो। अगर इंसान कफारा चाहता है गुनाहों से, यीशु के कीमती खून के जरिए से हो सकता है। जब रूहुल कुद्स हमारे साथ होता है तो शोले की सी जुबान के लिए यही मुनासिब ईंधन है। यही है वो कुछ जो इलाही आंधी के जरिए से जोर से फूंका जाना चाहिए। खुदा ने कलाम मुकद्दस बताता है कि यीशु में होकर दुनिया से मेल कर लिया और उनके गुनाहों को उनके ज़िम्मे न लगाया। यीशु मसीह खुदा के बेटे का खून हमें तमाम गुनाह से पाक करता है। ये खुदा के बड़े बड़े कामों में से एक है जिसका तज़किरा हमारी मुनादी में अक्सर होना चाहिए, लेकिन हम ट्रैक से उतर गए। हमारी मुनादी में अक्सर तज़किरा जो है इस बड़े काम की बजाय कुछ और हो गया हुआ। आप खुद सोच लीजिए। रसूलों ने इससे आगे बढ़ते हुए खुदा के एक और बड़े काम का बयान किया जो नई पैदाइश कहलाता है। इब्तदाई खिदमत के दौरान रूहुल कुद्स का काम छिपाया नहीं गया, बल्कि इसे अफसल गिना गया, इसे पहला दर्जा दिया गया। पतरस ने क्या कहा? तुम रूहुल कुद्स पाओगे। पेंतिकोस्त का मुबश्शिर रूहुल कुद्स के कामों का बयान करता है जो रूहुल कुद्स की कुदरत ही से मुमकिन है। रूहुल कुद्स के काम रूहुल कुद्स की कुदरत ही से मुमकिन होते हैं। मसलन तब्दीली, तौबा, ईमान, पाकीज़गी, इन सब का ताल्लुक रूहुल कुद्स से है। आज भी रूहुल कुद्स की आवाज हमारे कानों में पड़ती है, तुम्हें नए सिरे से पैदा होना जरूर। जब रूहुल कुद्स हमारे साथ होता है तो शोले की सी जुबान के लिए, या यूं मुझे कहने दीजिए कि शोले की सी जुबान ही वो कारामद हथियार है जो लोगों को नई पैदाइश की तरफ ला सकती है। आज भी वो लोग जो गोश्त और खून से पैदा नहीं हुए बल्कि खुदा की मर्जी और आसमान से आने वाली कुव्वत यानी रूहुल कुद्स से पैदा हुए हैं, आगे बढ़ते हुए देखेंगे रूहुल कुद्स के ताबे खिदमत, रूहुल कुद्स और दिल पर उसके पाकीज़ा अमल या असर के बारे कभी खामोश नहीं रहती। खुदा के तीसरे बड़े काम का जो उन्होंने जिक्र किया, गुनाहों की मुआफ़ी। गुनाहों की मुआफ़ी के बारे उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा, और यही वो नुक्ता था जिसके बायस पतरस उन्हें इस हालत में लाया कि वो तौबा के सबब गुनाहों से मुआफ़ी पाए। किस कदर बाबरकत पैगाम था कि लोग तौबा के सबब गुनाहों से मुआफ़ी पाने की हालत में आ गए। क्या बाबरकत पैगाम होते हैं जिसमें लोग खुदावंद के लिए जीते जाते हैं और वो अपने गुनाहों से मुआफ़ी पाते हैं। अब जब मुआफ़ी का जिक्र किया तो मैं ये भी लाज़मी कहना चाहता हूं, वो मुआफ़ी जो यीशु के कीमती खून से खरीदी गई, मुफ्त मुआफ़ी, पूरी मुआफ़ी और ला तब्दील मुआफ़ी, जिसे कोई तब्दील नहीं कर सकता। लेकिन याद रखिए कि मुफ्त, पूरी और ला तब्दील मुआफ़ी उस वक्त हासिल होती है जब बड़े से बड़ा बागी बगावत के हथियार फेंककर उन कदमों में अपना सर झुका दे जो 2000 साल से भी ज्यादा अरसा पहले सलीब पर जड़े गए थे कीलों से। उन कदमों में आकर अपना सर झुका दे। अजीजों, अगर हम ये साबित करना चाहते हैं कि हम इलाही इख्तियार के ताबे हैं तो लाजिम है कि हम बाप की तरफ से मुआफ़ी के इलाही पैगाम पर अमल पैरा होकर मुसब बेटे की तरह वापस आ जाएं। अगर आप चाहते हैं कि आपके कामों पर पाक रूह का इजहार हो तो अजीज भाई और बहनों,
इन्हीं 3 बातों को अव्वल दर्जा दीजिए ताकि तमाम लोग खुदा के अजीम कामों का बयान अपनी जुबान में सुन सकें। इसके बाद हम शानदार नताइश देखते हैं। पाक रूह की आंधी और आग के तरह आने, मामूर करने, कलाम देने का सबसे पहला नतीजा सामाइन के गहरे एहसासात पर हुआ। उनके एहसासात बड़े दर्द से भरे हुए थे। क्यों भरे हुए थे दर्द से भाई उनके एहसासात? क्योंकि चोट उनके दिल पर लगी थी। और यरूशलेम में शायद कभी किसी फानी इंसान की जुबान के वसीले ऐसा बेदार करने वाला जोश इससे पहले कभी नहीं देखा गया था जिस कदर उस जोश से देखा गया। जैसा हमने पहले भी देखा कि चोट उनके दिल पर लगी थी। उन्होंने ऐसे जख्म महसूस किए जिन्होंने उनकी दुश्मनी, अदावत, हसद, बुग़्ज़ को कत्ल कर दिया। खुदा का कलाम उनके दिलों पर असर अंदाज हुआ। खुदा के कलाम ने उनके बदन के इंतहाई अहम हिस्से को छेद डाला, यानी दिल को। अफसोस कि आज हमारी हालत ऐसी नहीं है। मैं बड़े अफसोस से कहना चाहता हूं कि मौजूदा दौर में लोग गिरजाघरों में जाते हैं, पादरी या मुबश्शिर को सुनने आते हैं और वापसी पर उनके दोस्त अहबाब पूछते हैं, सुनाओ पसंद आया पादरी साहब का कलाम? या यूं कह लीजिए कि वो कहते हैं, सुनाओ पसंद आया पादरी साहब? अगर आप खादमों को इसी तरह इस्तेमाल करते रहे अपनी पसंद और नापसंद के लिए तो आपको अमली तौर पर कुछ फायदा नहीं होगा। अगर पसंद और पसंद का मामला नहीं होता तो दूसरी बात यह है कि पादरी साहबान पर, खुदा के खादमों पर तनकीद के मौके ढूंढते रहते हैं। याद रखिए कि सच्ची मुनादी का हदफ जो है वो सिर्फ दिल होता, और हमारा मकसद यह होना चाहिए कि दिल गुनाह से अलहदगी इख्तियार करके अपनी निस्बत यीशु के साथ कायम कर ले। हमारी मुनादी का बड़ा मकसद जो है वो ये होना चाहिए कि हमारा दिल, लोगों के दिल गुनाह से अलहदगी इख्तियार करके यीशु मसीह के साथ अपनी निस्बत कायम कर ले। या मुझे इन अल्फाज में कहने दीजिए आसान कि गुनाह को तलाक और यीशु से शादी, यही है हमारी मुनादी का मकसद। हमारी मुनादी उस वक्त तक कामयाब नहीं हो सकती जब तक लोग खुदा के कलाम से कांप ना उठे, जब तक लोग अपने गुनाह पर अफसुर्दा होकर यीशु के कदमों में आकर खुशी न मनाएं। लाखों लोग पैगाम सुनते हैं, हजारों लोग पैगाम सुनाते हैं, नतीजा कुछ भी नहीं। आप देख लीजिए, अपनी आबादियों में देख लीजिए, अपने माशियों में देख लीजिए। क्यों? इसलिए कि दिल को निशाना बनाया ही नहीं जाता। हमारे मकासद एक और कुछ और होते हैं, और अगर दिल को निशाना बनाया जाता है हमारी मुनादी में तो फिर जो तीर अंदाज है ना उसका निशाना खता जाता है। अफसोस, अफसोस, एक मर्तबा फिर अफसोस कि हमारे सामाइन गिरजाघर में आते हैं, अपना दिल जिसको निशाना बनाना है, जिसे तब्दील करना है, जो हमारी मुनादी का हदफ है, अपना दिल घर छोड़ आते हैं और निशाना बनाने के लिए अपने कान और सर हमारे सामने रख लेते हैं। लो जी, इनको निशाना बना लो। चलिए छोड़िए उस बात को, आगे हम बढ़ते हैं। फिर उन्होंने पेश की मालूम किया। कलाम मुकद्दस में लिखे, जब उन्होंने ये सुना तो उनके दिलों पर चोट लगी और पतरस और बाकी रसूलों से कहा, ऐ भाइयों, हम क्या करें? एहसास या जज्बात का उस वक्त तक कुछ फायदा नहीं जब तक उन्हें अमली जामा न पहनाया जाए। लोगों को एहसास दिलाना बहुत अच्छी बात है, लेकिन यह एहसास ऐसा होना चाहिए जो उन्हें फौरन तहरीक दे, या कम से कम इस नुक्ते पर ले आए कि हम क्या करें। फिर हम देखते हैं कि लोगों ने खुशी से खुदा का कलाम कबूल किया। उन्होंने कलाम मुकद्दस को दो तरह से कबूल किया। अव्वल तो ये कि पतरस ने उन्हें तौबा के लिए दावत दी, जो उन्होंने कबूल की। जो कुछ उन्होंने यीशु के साथ किया वो उस पर दिल से पशेमान हुए, क्योंकि पतरस ने उन्हें जताया था। फिर उन्होंने उसे अपना निजात दहिंदा कबूल किया।
जिसे उन्होंने छेदा और कत्ल किया था, उसे अपना निजात दहिंदा कबूल किया। उन्होंने उस पर भरोसा किया जिसे खुदा ने उनके लिए कफारा ठहराया था। इस तरह उन्होंने खुदा का कलाम पूरे तौर से कबूल किया। तौबा और ईमान मिलकर यीशु को कबूल करने के लिए तैयार करते हैं। मौजूदा दौर में हमें ये इलाही नतीजा क्यों नहीं मिलता? कभी सोचा आपने इसके बाद क्या हुआ? उसी दिन उन्होंने बपतिस्मा लिया। ये तौबा करने और ईमान लाने के बाद अगला कदम था ईमान का इकरार। उन्होंने इस काम को एक दिन भी आगे नहीं डाला, बल्कि उसी वक्त बाप, बेटे, रूहुल कुद्स के नाम से बपतिस्मा लिया। जब हमारे अंदर खुदा का पाकरू काम करता है तो हम अपने निजात दहिंदे के नाम का इकरार उसी के मुकर्रर तरीके के मुताबिक करने को बेताब हो जाते हैं। इज़ार रसानी का खौफ, फैसला न कर पाना, सहल पसंदी, तकब्बुर, नाफरमानी बपतिस्मा पाने में देरी की वजूहात हो सकती हैं, मगर जब आसमानी आंधी और आग अपना मुकद्दस काम कर रही हो तो ये सब कुछ खत्म हो जाता है। यहां हम देखते हैं कि फौरी इकरार के बाद रूहुल कुद्स के काम के बायस साबित कदमी भी देखी जा सकती है, क्योंकि लिखे रसूलों से तालीम पाने में मशगूल रहे, ये उनकी साबित कदमी। हम तालीम पाने में मशगूल नहीं रहते, क्योंकि बेशतर मर्तबा नाम के मसीही महज वक्ती तौर पर जोश में आकर तब्दील हो जाते हैं, लेकिन जो ही थोड़े से मसाइब भी आए तो वो अपने ईमान पर खड़े ही नहीं रह सकते। इस सिलसिले में ये गुजारिश करना चाहता हूं, ये कहना बेजा नहीं होगा कि अफसोस, अफसोस और सद अफसोस कि बोया तो बहुत गया लेकिन पकने की हालत को बहुत थोड़ा पहुंचा। जहां खुदा का पाकरू काम करता है वहां नौ मुरीद कायम रहते हैं। उनकी जड़ें यीशु मसीह में बहुत गहरी और मजबूत होती हैं, इसलिए वो हर तरह की तालीम के झोंकों में इधर उधर बिखरते नहीं फिरते। वो रसूलों की मार्फत पहुंचने वाली खुदा की सच्चाई में कायम रहते हैं, मिशनों की मार्फत पहुंचने वाली तालीम पर नहीं। वो ना सिर्फ तालीम पाने बल्कि कलाम मुकद्दस फरमाता है कि रोटी तोड़ने, दुआ करने, बाहमी रफाकत में भी मशगूल और साबित कदम रहे। उस वक्त दुआया मीटिंग्स मुनक्कद करने में कोई मुश्किल नहीं थी, क्योंकि कलाम मुकद्दस ने क्या कहा कि वो तालीम पाने, रोटी तोड़ने, दुआ करने और बाहमी रफाकत में मशगूल रहते थे। दुआया मीटिंग्स मुनक्कद करने में कोई मुश्किल नहीं थी जैसी आजकल है। बार बार पैगाम भेजो, बार बार इश्तहार दो, बार बार उनको लोगों को जाके कहो। रोजाना पाक इशा और बाहमी रफाकत में उन्हें कोई मुश्किल नहीं थी, क्योंकि उनमें खुदा का पाकरू काम कर रहा था और ये सब कुछ उनके लिए बहुत कीमती और उन्हें बहुत असीस था। इसके बाद हम एक फयाजी का काम देखते हैं, यानी खुदावंद के लिए देना। चंदे इकट्ठे करना भी अब उनके लिए मुश्किल नहीं रहा, क्योंकि ईमानदार मुश्तरका फंड में अपने अपने चंदे जमा करवाते थे। जब खुदा का पाकरू काम कर रहा हो तो बेवाओं और यतीमों के लिए मदद के लिए अपील करने की जरूरत कम ही पड़ती है। बल्कि मैं ये कहूंगा एक खादिम की जुबानी कि जब फजल की कोई कमी न हो तो दौलत की भी कोई कमी नहीं रहती। जब जोर की आंधी का सन्नाटा हो और आग का शोला मोहब्बत में दिलों को पिघला दे तो चंदे वाला डब्बा ऐसे ऐसे हिला के देखने की जरूरत नहीं होती कि इसमें किसी ने कुछ डाला भी है कि नहीं। इसके बाद हम देखते हैं उनमें खुशी का तसलसल है। कलाम मुकद्दस ये फरमाता है 46वीं आयत में, हर रोज एक दिल होकर खुशी से खाना खाया करते थे। वो सिर्फ दुआया मीटिंगों और पैगामात के दौरान ही खुश नहीं होते थे, बल्कि सुबह शाम खाने के दौरान भी खुश होते थे। जो कुछ भी उन्हें खाने को मैसर होता वो उसके लिए खुदा की हमद के गीत गाते थे। मैं समझता हूं कि पाक रूह किताब यरूशलेम उस वक्त इस कदर खुश था कि बाहर के लोग पूछने पर मजबूर हो गए, ये क्या हुआ चाहता है। आखिर में हम देखते हैं कि कलीसिया हर रोज बढ़ती जाती थी।
47वें आयत ये कहती है, जो नजात पाते थे उनको खुदावन हर रोज उनमें मिला देता था। लोग तवातर से मुसलसल तब्दील हो रहे थे। हमारी तरह नहीं कि सब कभी खास किसी मीटिंग में गए, कन्वेंशन पे गए, बड़े दिन पे गए, नए साल पे या खुदावन के जी उठने के दिन गए तो कोई तब्दीली आ गई। हर रोज खुदावन के लिए लोग जीते जाते थे। आइए इस दुआ के साथ आज इस पैगाम को इख्तिताम पजीर करें। आप ये दुआ मेरे पीछे दोहरा सकते हैं। ऐ खुदावन, तेरा पाक रूह मेरे अंदर काम करने को तैयार है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह उसने पंतीकोस्त के रोज किया था। मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि तेरा पाक रूह मेरी जिंदगी से हर उस गुनाह और बदी को दूर कर दे जो मेरी जिंदगी में काम करने के लिए उसकी राह में रुकावट बन सकता है। वही पाक आंधी, हाँ ऐ खुदावन, वही पाक आंधी मेरी जिंदगी का पांसा पलट दे और आसमानी आग तेरे कलाम की फर्माबरदारी के लिए मेरी राह की हर रुकावट को जलाकर भस्म कर दे। मुझे शोले की तरह दिल और आग की सी जुबान अता फरमा, ताकि मैं तेरे कलाम का ना सिर्फ सुनने वाला या सीखने वाला या सुनाने वाला, बल्कि उस पर अमल करने वाला बनूं। यीशु मसीह के जलाली नाम में आमीन। खुदावंद आप सबको